माँ के पास बैठती हूँ कदमों में, उसके पाँव पे हाथ रखती हूँ, तब समझ में आता है मैं यही हूँ। हर एक आदमी में होते हैं 10-20 आदमी, जिसे भी देखना हो कई बार देखना। आज की मुलाकात के इस खुसूसी शुमारे में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है। हम आपकी मुलाकात खुसूसी मेहमान शख्सियत से कराने जा रहे हैं, जिनकी शख्सियत के कई पहलू है। वो अफसाना निगार भी है, नक़ाद मुहक्किक भी है और पेशे से उस्ताद भी है। डॉक्टर राफिया वली, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी दावत कबूल करने के लिए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। राइटर होता है ना, बड़ा ही हसास होता है, इसे समाज के उस पहलू पर नज़र होती है गालिबन जहाँ तक बाकियों की नज़र नहीं जाती। जो बाकी नहीं देख पाते हैं वो आप राइटर साहिबान देख पाते हैं। हसास से भी ज़्यादा हसास होता है, क्योंकि जब उसकी जो हसासियत है ना, ये अगर उसके अंदर नहीं है, अगर वो दुख को दुख नहीं समझ रहा है, खुशी में खुश नहीं हो रहा है, किसी के आप देखें किसी की उतार चढ़ाव में अगर वो खुद को उससे जुड़ा हुआ महसूस नहीं करता, तो जाहिर फिर वो कैसे उसको महसूस होगी चीज़ें, वो महसूस कैसे कर सकता है। किसी भी मज़हब की बात करें, किसी भी मिलत की बात करें, हर मज़हब में, दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं, हर मज़हब में इस हसासियत को बड़ा अहम माना गया है। हम जिस अक़ीदे को मानते हैं कि हमारे यहाँ भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर फरमाते थे कि तुम में से जिसके दिल में सबसे ज़्यादा नरमी डाल दी गई हो वो मुझ में से है। कि नरम होना, ऐसा किसी के दुख दर्द को महसूस करना और ख़ुद अपने आप के जो अंदर आपके एहसास आते हैं उनको महसूस करना, ये तो एक आपने सही कहा कि ये तो हसासियत की एक पहचान है ही। लेकिन हमें कभी एहसास हो जाता है कि हम इस चीज़ को पकड़ रहे हैं और फिर उसके बाद लिख रहे हैं। आपको कब एहसास हुआ? बचपन में मैं गुस्सेवर ज़्यादा थी। किसी भी चीज़ का रद्द-ए-अमल जो मेरी तरफ से होता था वो शदीद होता था। फिर खुद मैं सोचती थी कि गुस्सा किया तो कितना शदीद क्यों किया। हमारे रद्द-ए-अमल बड़े शदीद होते हैं। हम मोहब्बत करते हैं तो बड़ी शिद्दत से करते हैं, नफरत करते हैं तो वो भी शिद्दत से करते हैं। और शदीद रद्द-ए-अमल जहाँ हो वहाँ वो एक हसासियत की तो एक आप समझिए कि चिंगारी वहाँ मौजूद है। लिखने की मैं नहीं कहूँगी कि वो पढ़ने का एक फिर नॉवल, अफसाने, वहाँ जो कैरेक्टर्स मुझे अपने जैसे महसूस होते थे जब मैं अफसाने पढ़ती थी या नॉवल पढ़ती थी। कभी कभी होता था कुछ किरदार ऐसे महसूस होते ये मुझ जैसे है, तो फिर मुझे लगता था नहीं, अकेली दुनिया में मैं ऐसी नहीं हूँ, कोई किरदार तो ऐसा है, रख रखाव से कुछ और जाहिर होता है, अंदर वो कुछ और महसूस कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर आप गुस्से में हैं, आप गुस्से में क्यों है कि आपके जज्बात हर्ट हुए हैं, लेकिन वो जज्बात आपके किसी ने मतलब आपके जज्बात को ठेस पहुंचा दी, तो वो इजहार रोने से नहीं आता बाहर, कभी कभी गुस्से में आ जाता है। और कभी कभी गुस्सा इंसान हो रहा है लेकिन रोने से जज्बात बाहर आ रहे हैं, तो वो कई मुतज़ाद चीज़ें जो हो जाती है इंसानी पहलू में वो किसी और फॉर्म में बाहर आ जाती, किसी और शक्ल में बाहर आ जाती, कभी तन्हाई की सूरत में, कभी लिखने की सूरत में। वालिद साहब हमारे बहुत पहले गुजर गए जब मैं 10वीं क्लास में थी, तो फिर ये था कि बाहर पढ़ती थी, घर वालों से राबिता नहीं था, उस वक्त टेलीफोन का इतना नहीं था, खाली किसी घर में हुआ करता था। घर से दूर थी और दूरी एक मुद्दा था जो मुझे खींचा रहता था अपने घर वालों की तरफ। अच्छा। हाँ, और अब उस दूरी को कैसे बांटा जाए। जाहिर टेलीफोन नहीं थे, मोबाइल नहीं थे, हम क्या करते थे, खत लिखते थे घर वालों को, तो वो अपने पूरे जज्बात जो थे वो खत में निकल आते थे। फिर घर में बहुत प्यार मिला था, तो जब कहीं वो चीज़ें हम बड़े अहम हैं और जब ये अहमियत दूसरा ना गंवाए, जब दूसरे हमें वो उस अहमियत से थोड़ा ढकेल दे, तो कमी का एहसास कुछ ज़्यादा हो जाता है। तो उस वक्त अपने आप को मनवाने का, ज़ाहिर हम किसी से कैसे मनवा सकते, नहीं मनवा सकते, वो तो सिर्फ आपका घर है, आपके लोग हैं जो आपको पहचानते, आपसे प्यार करते, वो आपको मान सकते, दूसरे तो नहीं मान सकते जब तक आप कुछ है नहीं। तो उस मनवाने के चक्कर में कभी हमारे हाथ में उस वक्त कलम आ गया जिस वक्त हम बहुत छोटे थे। अच्छा, बहुत छोटे? बहुत छोटे। कितने छोटे? बहुत छोटे थे। कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से।
खैबर सीमेंट दिल से बना। रामपुर से मैं पढ़ी हूँ, रामपुर जामिया से। तो जब मैं वहाँ थी उस वक्त मेरी एक दोस्त थी निशात अफजा, आजमगढ़ की थी। तो उनका और मेरा ये मुकाबला रहता था। वो बड़ी पसंदीदा शख्सियत थी रामपुर की। तो मुझे रहता था कि ये जिस तरह पढ़ती है, ये जिस तरह लिखती है, ये मैं ऐसा क्यों नहीं लिख सकती। तो जाहिर है उनकी अपनी ज़बान थी, उर्दू उनकी मादरी ज़बान थी, हमारी तो नहीं थी। तो लफ्ज़ों का चक्कर यहाँ पर बड़ा खेल खेलता है कि लफ्ज़ आपके पास है। एक दिन ऐसा हो कि लफ्ज़ बांदी की तरह मेरे सामने खड़े हो जाए और मुझे कहे हुक्म करे आका हम कहाँ खड़े हो जाए। लफ्ज़ आपके गुलाम हो। हाँ, गुलाम हो जाए, के गुलाम न बने। हाँ, हम लफ्ज़ों के। तो फिर मैंने लगभग समझिए 8-9 घंटे में लाइब्रेरी में बिताती थी, सिर्फ नावल, हाँ सिर्फ नावल पढ़ने में। वार्डन आके डांटती थी कि उठे भाई लंच हो गया। हमारी उस्ताद थी एक शबाना शीरी, एक दिन जब उन्होंने हमसे सुना, मेरा भी सुना और निशात अफजा का भी सुना, और पहली बार उन्होंने मुझे सामने बेंच पे खड़ा किया और पूरे क्लास, तब वो अच्छा लगा कि नहीं क्या बात है, ये चीज़ है। फिर ये था कि अब दिखाना है किसी को, कोई उस्ताद हो तो दिखाएं। तो फिर ये सोचती थी कि नहीं दिखा दिया तो पता चला कि नहीं पसंद आया तो बेहतर है कि रख दे। फिर जब एमफिल के लिए शादी के बाद ये सारी मेरी हिम्मतें जो है ना, मेरा थोड़ा उल्टा मामला है। हाँ, मैं एमफिल के लिए बाहर गई थी, हैदराबाद थी मैं। तो वहाँ मैंने, मेरे उस्ताद थे कलाम सर, उनको दिखाया था अपना पहला अफसाना। तो उनको बहुत पसंद आया था, उन्होंने बहुत पसंद किया था। और फिर ये भी कहा कि लिखना, आगे भी लिखना, लेकिन पहले अपना जो है एमफिल कंप्लीट करो उसके बाद। तो वो पहला अफसाना मेरा, और वहाँ मैंने वो कौमी कौंसिल एक है उर्दू के लिए काम करती है, कौमी कौंसिल फ़रोग़ बराए उर्दू ज़बान, तो उनका एक सेमिनार था, वहाँ मैंने वो पहला अफसाना पढ़ा था। किस मौज़ू और किस अनवान के तहत लिखा था वो अफसाना? जो लिखा था मैंने वो एक अधूरी तहरीर है, उसका उन्वान था। एक मकाला लिखवाया था मुझसे मेरे उस्ताद ने, कलाम सर ने, आप ये लिखें कि उर्दू सिनेमा या हिंदी सिनेमा, इसके 50 साल, और फिर वो आप दर्जा बंदी करें कि कितनी फिल्में जो है वो हिंदी में बनती है और कितनी उर्दू में बनती है। तो उसमें औसतन शायद 900 फिल्में को जो पूरा मैंने निकाला था। तो आप समझिए कि उसमें 90% जो डायलॉग डिलीवरी होती थी या स्क्रिप्ट होती थी वो सारा उर्दू का ही होता था। चूँकि आपकी 3 किताबें इंशाल्लाह मंजर आम पर आ रही है, उसमें एक अफसानों की किताब है और तहकीक की किताब है, तनकीद की एक किताब है, ये तीनों किताबें आपकी मंजर आम पर आएंगी। अब जहाँ तक हम अफसानों के हवाले से बात करेंगे, उर्दू ज़बान का आपने इंतखाब किया, कश्मीरी ज़बान का इंतखाब क्यों नहीं किया जबकि मादरी ज़बान कश्मीरी ही थी? ये बहुत अच्छा सवाल करा आपने इकरार। मैं आपसे कहूँ कि जब भी मेरे साथ कभी ये बात होती है, अक्सर जो यहाँ पर हमारा अदबी हलका है वहाँ पर भी ये बात होती है कि आप जो है कश्मीरी में कब लिखेंगी। तो बचपन में 9 साल की उम्र में मैं रामपुर चली गई पढ़ने के लिए। रामपुर में जब मेरा दाखिला हुआ, जो माहौल को जांचने परखने का जो दौर शुरू हुआ वो रामपुर में हुआ। तो ज़बान का जो मामला रहा, उस वक्त तक सिर्फ अब माँ से या भाइयों से, बहन मेरी कोई है नहीं, तो उनसे जो सिर्फ यही सुनते थे और वो आम घरेलू बातें, अदबी तरीके का ना उस वक्त हमारे यहाँ सिलेबस में होती थी कश्मीरी, हमारे यहाँ तो उस वक्त नहीं थी। जो स्कूल लेवल में 3rd में पढ़ती थी, क्लास 3री जमात में मैं पढ़ती थी, तो उस वक्त जो है हमारे यहाँ सिलेबस में कश्मीरी थी नहीं। अब तख्लीकी ज़बान बहुत आला ज़बान होती है, अब मैं उस पर मेहनत कर रही हूँ इंशाल्लाह कश्मीरी पढ़। अब माशाल्लाह हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े अदीब है कश्मीरी के, बहुत मेरे पसंदीदा शायर है यहाँ पर आज, जिनको सुनते हैं अच्छा लगता है। या कश्मीरी राइटर्स हमारी जो है, जो उर्दू ये कश्मीरी अफसाने लिखती हैं, मेरी पसंदीदा है यहाँ पर कई हैं। रूफ कयासी साहब बहुत अच्छा लिखते हैं कश्मीरी अफसाने, मेरा दिल करता है कि वो पढ़ूँ। आजकल मैं टेक्स्ट भी, और पहली जो तहरीर मैंने कश्मीरी में लिखी है, कश्मीरी में नहीं कहेंगे आप, मैं उर्दू में ही लिखी हूँ, लेकिन कश्मीरी बुक जो मैंने पढ़ी है वो रहीम रहबर साहब की है, बदार नतापस, उस पर मैंने मकाला लिखा उर्दू में। दीवा नज़ीर माशाल्लाह बहुत अच्छा लिखती हैं कश्मीरी में, उनके अफसाने पढ़ती हूँ तो अच्छा लगता है। और तख्लीकी ज़बान कुछ और है। कभी लफ्ज़ दबाने नहीं पड़े, कभी कोई मुतबादिल तो नहीं ढूंढना पड़ा किसी लफ्ज़ का?
تاکہ وہ ہلکا ہو جائے اس لفظ کا وزن؟ نہیں، اس کے لیے تو متبادل نہیں ڈھونڈنا پڑا، لیکن لفظ دبانے پڑے. ہاں، لفظ دبانے پڑے، یہ آپ کہہ سکتی ہیں، لفظ دبانے پڑے، لفظ دبانے پڑے، کبھی حالات کی وجہ سے، کبھی انسانی جذبات کی وجہ سے، کبھی خود کی وجہ سے بھی، تو لفظ تو دبانے پڑتے ہیں کبھی کبھی. وہ کہتے ہیں کہ آدمی بلبلا ہے پانی کا، پانی کی بہتی سطح پر ٹوٹتا بھی ہے، ڈوبتا بھی ہے. بالکل، بہت خوب. ایک انسان کئی سارے رولز ادا کرتا ہے، اسے وہاں بھی جانا پڑتا ہے، یہاں بھی جانا پڑتا ہے، کہیں نہ کہیں وہ اپنی شخصیت جو اس کی ہوتی ہے، اپنی پہچان ہوتی ہے، سب میں کھو دیتا ہے. بہت دل دکھتا ہے میرا، آپ یقین نہ کریں. میرا تو، میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے تو کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے کہ ایک انسان ایک چھوٹی سی زندگی لے کے آیا ہے. 60-70 تک تو خالی آپ جیتے ہیں، تو 60-70 تک کی زندگی میں وہ تو بچپن سے لے کر اس عمر تک ہمیشہ دوسروں کی خواہشات کا بوجھ لادے رہتا ہے. کبھی اپنے لیے وہ جیتا ہی نہیں ہے. وہ انسان، ایک انسانیت کی معراج بھی یہی ہے کہ وہ انسان جب صرف اپنے لیے جینا سیکھے، صرف اپنے لیے، جو آج کل بڑا ٹرینڈ چلتا ہے کہ ہم ہیں، ہماری مرضی ہے، ہماری زندگی ہے، تو پھر تو آپ سمجھیے کہ پھر کہاں وہ اشرف المخلوقات میں رہ جاتا ہے. خود کی اہمیت ہمیشہ انسان کے اندر رہنی چاہیے، اور جب تک خود اپنا آپ زندہ ہے، جب ہی تو پھر اس کے ارد گرد انسان بھی زندہ ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی بے ضرر سی خواہشات ہو، ان کو کم سے کم انسان کو ان کا تو قتل نہ کرے، ان کو تو زندہ رکھنا چاہیے، اور جب ہی پھر انسان کا وجود بھی زندہ رہتا ہے. سو خاص افسانہ یُس زن تُہنٛدِس دِلس واریاہ قریب چھُ، نزدیک چھُ، یُس زن تۄہہِ باسان چھُ یِمن ساروی افسانو منٛز اگر تۄہہِ کینٛہہ یاد پیٚیہِ سُہ پیٚیہِ سُے افسانہٕ یاد، کُس چھُ؟ آپ بڑا مشکل سوال ہے. کئی افسانے میرے ایسے ہیں کہ اللہ کا فضل ہے اقرا جی، کہ میرے جتنے بھی افسانے ہیں وہ یا تو قومی سیمیناروں میں یا نیشنل انٹرنیشنل سیمیناروں میں پڑھے گئے، اور پھر یا اکیڈمی کی طرف سے مجھے بلایا گیا. فکشن رائٹرز گلڈ ہمارا اپنا فعال یہاں پر ہے جو اردو کی خدمت کر رہے ہیں، تو ان کی طرف سے جب بھی کبھی سیمینار میں بلایا جاتا، وہ افسانہ جب بھی میں کوئی افسانہ پڑھوں تو وہ چھاپ، الحمدللہ وہ چھاپ چھوڑ جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ پہلی کہانی جو ہے ہمیشہ انسان کو یاد رہتی ہے، کہ جو کسی بڑے قومی سطح کے سیمینار میں پڑھی گئی ہو اور پھر لوگ اس پہ کھڑے ہو گئے ہو، تو اور وہ اس کہانی کی وجہ سے کہیں اور آپ جو ہے اس کے بعد ہی باقیوں نے آپ کو بلایا ہو. تو کیا بات ہے، کون سا؟ وہ کہانی ہے میری، افسانہ ہے میرا کھیت. اچھا، ہاں، کھیت افسانہ ہے، ٹرانسلیٹ بھی ہوا ہے نیپالی میں، ابھی اس کو ٹرانسلیٹ کیا گیا، انگلش میں بھی کیا ہے، شفیع صاحب نے اور برق صاحب نے ٹرانسلیٹ کیا. کتنے افسانے لکھے ہوں گے آپ نے اب تک؟ لگ بھگ 23 افسانے ہوئے میرے، 23-24، 2 کتابوں کی شکل میں آ رہے ہیں وہ انشاءاللہ. 2 کتابوں کی شکل میں؟ ہاں، مطلب 2 افسانے مجموعے آئیں گے اس کے. تو فی الحال کچھ ایک آدھ مہینے بعد انشاءاللہ فی الحال ایک مجموعہ چھپ کے آئے گا. اپنے آپ کو اگر ڈیفائن کرنا ہو ایک لفظ میں تو رافعہ ولی کون ہے؟ یہ تو محبت، بس محبت، اعتماد، عزت، 3 چیزیں ہیں. جہاں مجھے لگے کہ میرا دائرہ تنگ ہو رہا ہے، کہ یہاں مطلب لوگ مجھ سے محبت نہیں رکھ رہے یا میں ان سے نہیں کنیکٹ ہو پا رہی ہوں، تو میں اس جگہ سے ہٹ جاتی ہوں. میں تو بڑے کھرے دل کی انسان ہوں، جو مجھے پسند ہے، نہیں پسند ہے میں ہٹ جاتی ہوں. پھر اعتماد وہ اعتماد جو میرے والدین نے دیا، کہ الحمدللہ میرے پاس ناک بھی ہے، آنکھ بھی ہے، کان بھی ہے، اللہ نے سننے کی، پڑھنے کی استطاعت دی ہے. تو اس اعتماد سے آپ کہیں آپ اللہ کی ایک بہترین مخلوق ہے، تو اس اعتماد کا فائدہ ہمیں ہونا چاہیے اپنے اوپر. تیسری چیز جو میں نے آپ سے کہا کہ عزت، کہ مجھے لگتا ہے کہ عزت کے بغیر، جہاں آپ یہ کہیں کہ اگر آپ والدین کے پاس بھی ہیں اور آپ سسرال میں ہیں، یا آپ اپنے خود کے گھر میں، نہ سسرال میں نہ مائکے میں، اگر وہاں پر بھی آپ عزت سے نہیں رہ رہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ زندگی آسان ہوتی ہے، زندگی بڑی کٹھن ہوتی ہے. اس لیے تینوں چیزوں کا میں کہوں گی کہ محبت بھی ضروری ہے، اس کے ساتھ اعتماد خود پر بھی، اور عزت تو مجھے لگتا ہے کہ ان سب میں فوقیت مار جاتی ہے، کہ اگر عزت ہو پھر آہستہ آہستہ محبت وہاں پروان چڑھ جاتی ہے. بیسک جو ریکوائرمنٹ ہے عزت. آپ بیٹی بھی ہے، آپ ماں ہے، بیوی ہے، آپ بہو ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ بائی پروفیشن استاد ہے، اور بائی پیشن آپ رائٹر ہے.
جب آپ کو اپنے آپ کو کہیں تلاشنا ہوتا ہے نا تو کہاں تلاشتی ہیں آپ خود کو, کدھر ڈھونڈتی ہیں؟ یہ تو اپنے یہ اب مشکل سوال ہے, اس سے پہلا والا نہیں تھا. میں اکثر مائکے چلی جاتی ہوں, ماں کے پاس بیٹھتی ہوں قدموں میں, اس کے پاؤں پہ ہاتھ رکھتی ہوں, تب سمجھ میں آتا ہے میں یہی ہوں. بچے ہمارے وجود کا حصہ ہوتے ہیں, یقیناً ہے نا. شوہر ہم سے, میں اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی ہوں, وہ ہم سے محبت کرتے ہیں. ہم ایک بھرے خاندان میں رہتے ہیں جو ہمیں پسند بھی کرتے ہیں, ہم ان کو پسند کرتے ہیں. نا پسند کریں تو بھی فرق نہیں پڑتا کیونکہ پھر ہم اس خاندان کا حصہ ہو جاتے ہیں. وہ سارے لوگ ارد گرد جب ہمیں کوئی, جو آپ نے کہا کہ کوئی بہو کی نظر سے دیکھتا, کوئی بیٹی کی نظر سے دیکھتا, کوئی ماں کی نظر سے دیکھتا ہے, اس سارے جھمیلے میں جب میں تھک جاتی ہوں, میں خود کہاں ہوں فرض نبھاتے تو میں سیدھے چلی جاتی ہوں. صبح کبھی میرا مائکہ تھوڑا قریبی ہے, دور نہیں ہے مائکہ میرا, تو صبح اٹھ کے فجر کے بعد میں واک کے لیے نکل جاؤں گی, ماں کے گھر پہنچتی ہوں. ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا, کبھی بولتی ہے کہ خبر میں کچھ اس کھرن میٹ کرا صبح, تو پھر جاتی ہوں ان کے پاؤں پکڑ کے ان کو بوسہ دیا آتی ہوں, پھر لگتا ہے کہ اب سکون اتر گیا دل میں. جاتے جاتے آخر پر ایک سوال, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہی اس پروگرام کا اختتام بھی ہوگا. کوئی ایک شخص میرے جیسا ہی جس نے اتنا مطالعہ نہیں کیا ہے, نہیں جانتی, زبان پہ اتنا ہولڈ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود میرا انٹرسٹ ہے کہ میں لکھوں, میں نے جو دیکھا میں اس کو بیان کروں. کیا کرنا چاہیے مجھے کس سے شروعات کرنی چاہیے؟ بحیثیت ایک لرنر مجھے بگن کس سے کرنا چاہیے؟ کئی صنفیں ہیں ہمارے پاس, شاعری ہے, مضامین ہے, نثر میں کئی صنفیں ہیں, اور نظم میں بھی کئی صنفیں ہیں. میں سمجھتی ہوں میرا اپنا یہ جو تھا, میرا نثر کی صنف مجھے ہمیشہ سے اچھی لگی ہے. مقالے بھی لکھتی ہوں اور پھر افسانے بھی لکھتی ہوں. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مطالعہ کرے. یہ میں ہمیشہ بولتی ہوں کہ جب تک آپ پڑھیں گے نہیں, لفظ آپ کے پاس آئیں گے کیسے؟ اگر آپ جس زبان میں بھی لکھیں, میں نے آپ سے ابھی, آپ نے جب مجھ سے پوچھا کہ کشمیری میں کیوں نہیں لکھتی, تو میرا وہی جواب ہوتا ہے کہ کشمیری میں لفظ نہیں ہے میرے پاس اتنے ہی لفظ ہے جتنا میں گھر میں ایک بات کر سکتی ہوں. وہ تخلیقی زبان نہیں ہو سکتی. جو کلاسیکی ادب ہے اس کو پڑھا جائے. بالکل. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو موجودہ دور میں تخلیق ادب ہو رہا ہے, وہ کسی بھی جس زبان میں آپ خود کو محسوس کرتے ہیں کہ میں اس زبان میں اچھے سے خود کو ڈیلیور کر سکتی ہوں, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس زبان کا مطالعہ کریں, اور پھر اس زبان میں موجودہ ادب جو تخلیق ہو رہا ہے اس پر نظر رکھیں. پھر موجود اس جو ان کے ہم عصر ادیب ہوں ان کو پڑھیں, جو عالمی سطح پر ادیب ہو, اگر ان کو پڑھیں. پڑھنا شرط ہے, بغیر پڑھے اب میں یہ کہوں کہ میں گھر میں بیٹھی ہوں, مجھے اچھے خیالات آ رہے ہیں, مجھے بڑے مطلب تخلیقی خیالات آ رہے ہیں, میں ان کو لکھنا چاہتی ہوں. پتہ چلا پیج سامنے رکھا ہم نے, 2 لفظ بولے, ابھی ایک نہ کشمیری لفظ آ رہا ہے, نہ اردو آ رہا ہے, نہ کچھ. تو اس کے لیے کیا چیز ہے؟ اس کے لیے تو ضروری ہے نا کہ آپ کے پاس لفظوں کا انبار ہو. بغیر پڑھے آپ کچھ نہیں کر سکتے. آپ وجدانی شاعر ہو سکتے ہو, لیکن بحیثیت فکشن رائٹر آپ کو ضرور پڑھنا ہے. میرے خیال سے یہی سارا لفظوں کا ہی کھیل ہے جو آپ کھیلتے ہیں, رائٹرز کھیلتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں نے بھی لفظ سوچ سمجھ کے استعمال کرنے ہوتے ہیں. ہم تو ایسے بظاہر بولتے ہیں, وہاں پہ زیادہ سوچنے کی گنجائش نہیں ہوتی, لیکن جب آپ لکھتے ہیں تب زیادہ سوچنے کی گنجائش ہوتی ہے, کیونکہ لفظوں کا اثر تو ہوتا ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لفظوں کا اثر ہوتا ہے, اور لفظ ہی دیکھیں آپ دل میں. اس لیے تو ہمارے آپ دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ مومن وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مومن محفوظ رہے. تو لفظ تو شخصیت بدل دیتے ہیں انسان کی. تو لفظ ہے. بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لگا آپ سے مل کے, آپ سے بات کر کے, اور میرے خیال سے جو آپ کے ذریعے خیالات تھے وہ اپنے ناظرین تک ہم نے پہنچائے. امید کرتے ہیں کہ جیسا آپ نے آغاز اسی بات سے کیا کہ سود مند ثابت ہو, ہم امید کرتے ہیں کہ یہ آج کا شمارہ ہمارے ناظرین کے لیے سود مند ثابت ہو. شکریہ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ.